भारत में मोदी सरकार जिस तरह से जंगी जुनून का शिकार है, वो यानी अपने एक पागलपन से बाज नहीं आ रहे। कोई ना कोई झड़प उनकी तरफ से, कोई ना कोई हमला, वो यानी कश्मीर के जो लाइन ऑफ कंट्रोल है वहां पे भी हाल में कुछ उन्होंने हमले किए। लेकिन जाहिर है कि ये मोदी हुकूमत अगर इसको नहीं देख रही कि एक तो ये कि नंबर वन, चाइना ने अभी बयान दिया है कि अगर पाकिस्तान और भारत का दोबारा से कोई मामला गर्म होता है या जंग होती है तो चाइना खुल के पाकिस्तान का साथ देगा। यानी वो चीन जो पहले भी साथ था, वो चीन जिसने अभी रवा साल की झड़प में जो पाकिस्तान ने फतह पाई उसमें चाइना ने खुशियां मनाई, चाइना ने खुल के पाकिस्तान का साथ दिया। और जब पाकिस्तान को फतह मिली तो उस पर चीन के अवाम ने सोशल मीडिया पर बाकायदा खुशियां मनाई। यानी ये सिर्फ चीन की हुकूमत नहीं थी, ये कम्युनिस्ट पार्टी नहीं थी, बल्कि चीनी अवाम थे जो पाकिस्तान की फतह पर उसी तरह से खुशी मना रहे थे गोया उनके मुल्क को फतह मिली है, और भारतीयों का मजाक उड़ा रहे थे। अब भी उन्होंने खुल के कहा है कि अगर भारत और पाकिस्तान के दरमियान फिर से कोई जंग होती है तो चीन खुल के पाकिस्तान का साथ देगा। तो दूसरी तरफ से आप देखें तो अमरीकी सदर, उन्होंने गालिबन को नुसरत जावेद साहब के मुताबिक 55 मरतबा वो यानी पाकिस्तान की तारीफ कर चुके हैं, फील्ड मार्शल और वज़ीर आज़म की तारीफ कर चुके हैं। और जब नुसरत साहब ने 55 कहा था उसके बाद 56वीं मरतबा उन्होंने जिक्र किया है फिर से सदर ट्रंप ने कोलालमपुर में पाकिस्तान का, और उसके बाद उन्होंने तारीफ की और कहा कि पाकिस्तान के पास दो अजीम लीडर हैं, यानी कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। तो पाकिस्तान की जो सफारती पोजीशन इस वक्त बड़ी गैर मामूली है, तारीखी तौर पे बहुत गैर मामूली है। भारत की तो उसके मुकाबले में इस वक्त अपनी तारीखी आलमी तन्हाई का वो शिकार है। तो अगर इस शर्मिंदगी को मिटाने के लिए मोदी सरकार दोबारा से कोई हमाकत अगर करने की कोशिश करेगी तो ठीक है, वो कर ले, उसको एक भरपूर वो जवाब मिल जाएगा। लेकिन वो इलाज जो पाकिस्तान बुनियादी तौर पे करेगा वो बिल्कुल एक मरीज का जैसा इलाज, जो पागल हो, दीवानेपन का शिकार हो जाए और उसको इलेक्ट्रिक शॉक देने पड़े। अगर नरेंद्र मोदी की सरकार को दोबारा से पाकिस्तान से वो इलेक्ट्रिक शॉक थेरेपी चाहिए तो ठीक है, मिल जाएगी, लेकिन पाकिस्तान उसके लिए तैयार है। लेकिन ये खुद भारत के लोगों के लिए बड़ी एक बदनसीबी की बात है। और मैं समझता हूं कि वहां पे कांग्रेस, अब राहुल गांधी मकबूलियत हासिल कर रहे हैं, लेकिन जोर पकड़ना होगा वहां। भारत के जो अवाम है अब उनको जोर पकड़ना होगा, और जोर पकड़ के अपनी हुकूमत पे ये दबाव डालना होगा कि बजाय ये कि वो उनके मसाइल हल करे, वो इस तरह की गुंडागर्दी करके, और मतलब है कि उन्होंने हासिल क्या किया है, और दोबारा से अगर इस तरह की गुंडागर्दी का इरादा रखते हैं तो इलेक्ट्रिक शॉक की थेरेपी उनको दे दी जाएगी। और उसके बाद लेकिन इसमें ना तो भारतीय अवाम का भला है, ना पाकिस्तान तो जंग नहीं चाहता ज़ाहिर है। तो ये मेरा ख्याल है कि भारतीय अवाम और भारतीय मोदी सरकार की जो अपोजिशन पार्टीज हैं, अब उनको देखना होगा और आगे निकल के कोई पोजीशन लेनी होगी और इस पागलपन से, जंगी जुनून से निकलना होगा। क्योंकि आखिरी नतीजे में अगर जंगी करनी है तो ज़ाहिर है पाकिस्तान के पास तो, यानी हम तो जंग में तो जंग तो हमारे लिए कोई इतना बड़ा मसला नहीं है, लेकिन बहरहाल इंसानियत के आगे बढ़ने के लिए ये कोई बहुत अच्छा रास्ता भी नहीं है। हम खुद भी चाहते हैं कि दहशतगर्दी से जान छूटे, जंगों से जान छूटे, हम अपनी मईशत को बेहतर बनाने के लिए काम करें, तालीम में काम करें। दोनों मुल्कों के अवाम को तरक्की की ज़रूरत है, दोनों मुल्कों के अवाम को गुर्बत और भूख से लड़ने की ज़रूरत है। लेकिन ये मोदी सरकार जिस तरह एक दीवानेपन में पूरे खित्तों को धकेल रही है, इसमें किसी का भी भला नहीं है। गजा के हवाले से खबरें ये हैं कि वहां पे लोगों की ख्वाहिश ये है, हमास की ख्वाहिश भी ये है, जिसका इजहार उन्होंने किया है कि जो बैनुल अक़वामी पीस कीपिंग फोर्स वहां पे तैनात होगी उसमें पाकिस्तानी फौज के दस्ते भी शामिल हों। ये ख्वाहिश जो है ये काबिल फहम है। यानी अगर आप वो तमाम हमारे मजलूम बहन भाई जो गजा में रहते हैं, फ़लस्तीनी ओवरऑल, वेस्ट बैंक में हो या गजा में हो, ये ख्वाहिश, ये दुआ काबिल फहम है। उस पूरे इलाके में जितने भी बाकी मुसलमान ममालिक हैं, वो इजिप्ट है या जॉर्डन है या बाकी जो खिते के ममालिक हैं, उनकी फौज में कितना दम है ये गजा के लोगों से बेहतर कोई जानता नहीं। इसराइल अपने पूरे इलाके में किसी भी मुल्क से कितना डरता है ये भी गजा के लोगों से बेहतर कोई नहीं जानता। तो इस पस मंजर में जो उनके साथ हुई है और हो रही है दहाइयों से, उस तमाम पस मंजर को जहन में रख के ये इंतहाई काबिल फहम बात है कि वो ये चाहेंगे कि पाकिस्तान की फौज
وہاں پہ جائے اور امن و امان کی ذمہ داری سنبھالنے کے لیے جو پیس کیپنگ فورس، انٹرنیشنل پیس کیپنگ فورس ہے پاکستانی فوج، اس کا حصہ ہو۔ ظاہر ہے کہ اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستانی فوج از دی اونلی آرمی ان دی انٹائر جو اسلامک ورلڈ ہے، جو آرمی ہے اس کے پیچھے ایک مضبوط ریاست کھڑی ہے، وہ ایک فاتح فوج ہے، اور اسی سال اس نے بھارت کے ساتھ جھڑپ میں جو فتح پائی ہے اس میں بھارت کا جو پارٹنر تھا وہ اسرائیل تھا۔ تو یہ غزہ کے لوگوں سے، فلسطینیوں سے بات چھپی ہوئی نہیں، پوری دنیا جانتی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ 50 مرتبہ سے زیادہ، ظاہر ہے کہ ویسے ہی ہر کسی کو باخبر کر چکا پوری دنیا میں سب کو۔ تو اس پس منظر میں اگر وہ یہ چاہیں کہ ایک بین الاقوامی فورس آئے جس میں پاکستانی فوج کے دستے بھی شامل ہوں، تو پاکستانی فوج کے دستے ہی وہ دستے ہیں جنہوں نے اسرائیل اور بھارت اکٹھے ان کے آپریشن میں ان کو شکست بھی دی ہوئی ہے۔ اکیلا پاکستان ہے جو ایک ایٹمی قوت ہے، اور اکیلا پاکستان ہے بائی دا وے جس کے ساتھ چائنا ایک باقاعدہ ایک پارٹنرشپ، ایک انسپوکن ڈیفنس پیکٹ تو ہمارا چین کے ساتھ بھی ہے نا۔ چین نے جب ابھی حال ہی میں دوبارہ سے انہوں نے آفیشیل پوزیشن اپنی واضح کی ہے کہ اگر بھارت کے ساتھ دوبارہ سے پاکستان کی کوئی جنگ ہوتی ہے، جھڑپ ہوتی ہے، تو ہم کھل کے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ تو پاکستان از اے یونیک ایگزامپل، اور پاکستان کے پاس تمام وہ چیزیں موجود ہیں کہ یہ غزہ کے لوگ، فلسطینی جو ہیں، وہ امید باندھ سکتے ہیں پاکستان کی فوج سے کہ اگر پاکستان کے فوجی دستے وہاں پہ تعینات ہو گئے تو اسرائیل پھر جس طرح کی غنڈہ گردی کر رہا ہے جو پوری دنیا دیکھ رہی ہے، پھر پاکستانی فوج جب وہاں کھڑی ہو جائے گی تو اسرائیل 10 بار سوچے گا اس طرح کا کوئی ایڈونچر کرنے سے پہلے۔ باقی تو وہ ظاہر ہے، نہ لبنان ہے، نہ سیریا ہے، وہ کسی کی پرواہ بھی نہیں کرتے۔ تو پاکستانی فوجوں کی دستوں کی جو آرمی اگر وہاں موجود ہوگی تو اسرائیل کو پھر یہ والی عیاشی، اس پھر اسرائیل 10 دفعہ سوچے گا کہ اگر اس میں پاکستان کا کوئی نقصان ہو گیا تو اس کا جواب پھر پاکستان دے گا، اور پاکستان اکیلا نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ جو پاکستان کی جو تعریفیں کر رہا ہے، جس طرح سے پاکستان کی لیڈرشپ کی تعریفیں کر رہا ہے، وہ ظاہر ہے کہ ساری دنیا دیکھ رہی ہے۔ اور اس کے بعد پھر پاکستان کی پارٹنرشپ چائنا کے ساتھ بھی ہے۔ پاکستان سعودیہ کا ایک ڈیفنس پارٹنر بھی ہے، اور وہ واحد ملک ہے پوری مسلم دنیا میں جو ایک باقاعدہ پروفیشنل، آؤٹ اسٹینڈنگ، ایکسلنٹ آرمی رکھتا ہے، جو ہارڈنڈ آرمی ہے، جو ایک جیتی ہوئی فوج ہے، اور جس کے پاس نیوکلیئر ہے، اور جس کے پاس وہ میزائلز ہیں، جس کی لانگ رینج میزائلز، جن سے اسرائیل محفوظ نہیں ہے۔ تو یہ تمام وہ حقیقتیں ہیں جن کو اگر سامنے رکھا جائے تو ظاہر ہے، سمجھ آ جاتا ہے کہ غزہ کے لوگ یا حماس یہ کیوں چاہیں گے کہ پاکستانی فوج وہاں پہ آئے اور امن و امان کی ذمہ داری لے۔ ظاہر ہے کہ اس سے ان میں ایک احساس تحفظ ہوگا، وہ ان کو سیکورٹی ملے گی، اور ان کو اس طرح کی سیکورٹی ملے گی جس کے لیے وہ ظاہر خواہش کا اظہار کر رہے ہیں، جو اور کسی دوسرے ملک کی فوج نے وہ ایک نفسیاتی طور پہ اور اینڈ فزیکلی ان دا ریئل ورلڈ ان کو اس طرح کی پروٹیکشن پاکستان آرمی کے علاوہ دوسری کوئی فوج نہیں ہے جو اس طرح سے ان کو اسرائیل کے ظلم سے بچا سکے۔ سو ان کا یہ دعا کرنا، ان کی یہ خواہش کرنا، ان کا یہ شرط رکھنا، وہ حماس ہوں، فلسطین کے لوگ ہوں، یہ بات قابل فہم ہے۔